अस्सलाम वालेकुम। उर्दू फॉर स्टूडेंट्स चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फजलो करम से आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। चलें तो शुरू करते हैं अपना आज का सबक। जी आज भी मज़मून नवीसी के सिलसिले की एक वीडियो लेकर आई हूँ। इसमें भी आज आपको मैं एक बहुत अहम मज़मून के बारे में बताऊंगी जो कि है आलूदगी। ये भी बहुत अहम टॉपिक है, बहुत अहम उन्वान है। इस पर भी आपको अक्सर इम्तिहानात पर मज़मून लिखने के लिए आ जाता है। इस वीडियो में मैं आपको आलूदगी के बारे में कुछ चीज़ें बताऊंगी, कुछ अहम पॉइंट्स बताऊंगी। अगर आप वीडियो को गौर से देखेंगे, आखिर तक अच्छे तरीके से इसको समझेंगे तो आप आलूदगी के बारे में एक बहुत अच्छा सा मज़मून लिख पाएंगे। चलें तो शुरू करते हैं। जी जैसा कि आपको मैंने पहले भी बताया है कि जब भी आप कोई मज़मून लिखेंगे तो सबसे पहले आप अपना मज़मून का तारुफ पेश करेंगे और उसके लिए आप एक तमहीद बांधते हैं कि आप क्या लिखने लगे हैं। ठीक है, तो जैसा कि हमारा मज़मून है आलूदगी, तो आलूदगी के बारे में बात करने से पहले सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि माहौल की क्या अहमियत होती है और ख़ास तौर पर साफ़ सुथरे माहौल की क्या अहमियत होती है। तो ज़ाहिर सी बात है कि हर एक को पता है कि अगर हमारा माहौल साफ़ सुथरा होगा तो हमारी सेहत भी अच्छी रहेगी, हमारी ज़मीन साफ़ सुथरी रहेगी। और आपको पता है कि अल्लाह ताला की ये एक बहुत बड़ी अजीम नेमत है कि अल्लाह ताला ने हमें ये ज़मीन जैसी नेमत अता की है जहाँ पर हम रहते हैं और जहाँ पर हवा है और पानी है। तो अब ये इंसानों का फ़र्ज़ है कि वो इस हवा और पानी को और इस ज़मीन को साफ़ सुथरा रखें और हमें इस अजीम नेमत की कदर करनी चाहिए। हाँ जी, इसके बाद आप बताएंगे कि आलूदगी का मफ़हूम क्या है, यानी आलूदगी का मतलब क्या है। आलूदगी का मतलब होता है कि अपने इर्द गिर्द की ज़मीन को, अपने इर्द गिर्द के माहौल को गंदा कर देना, गंदगी फैला देना। और ये गंदगी जो है वो कौन फैला रहा है? ये गंदगी इंसान फैला रहे हैं। इंसान तरक्की तो कर रहे हैं लेकिन उसके साथ साथ वो अपनी ज़मीन को बहुत ज़्यादा आलूदा कर रहे हैं। जगह जगह पर कारखाने, फैक्ट्रीज़ लग रही हैं जिसकी वजह से हवा बहुत आलूदा हो रही है, कचरा फैलाया जा रहा है, बड़ी बड़ी इमारतें बनाई जा रही हैं जिनकी वजह से जो है साफ़ सुथरी आबो हवा का हसूल नामुमकिन होता जा रहा है। और ऐसा लग रहा है कि दिन ब दिन हमारी ज़मीन गंदी होती जा रही है और ये सब इंसान ही कर रहे हैं। तो इंसानों का फ़र्ज़ है कि वो तरक्की तो करें लेकिन वो इस तरह तरक्की करें कि अपनी ज़मीन की भी हिफाजत करें। ये तो हो गई हमारी तमहीद, हमारा तारुफ। इसके बाद आप बताएंगे कि आलूदगी की बहुत सी इकसाम हैं जिनमें से कि कुछ इकसाम का जिक्र मैंने यहाँ पर किया है। इसमें आप अपने पैराग्राफ में लिखेंगे कि आलूदगी की कई इकसाम हैं जिनमें से ज़्यादा अहम ज़मीनी आलूदगी यानी ज़मीन पर फैलने वाली आलूदगी, फ़ज़ाई आलूदगी यानी हवा में फैलने वाली आलूदगी, और उसके बाद आबी आलूदगी यानी पानी की आलूदगी। ये 3 किस्म की आलूदगी जो है ये ज़्यादातर पाई जाती है। और इसके अलावा एक और आलूदगी है जिसको कहते हैं समई आलूदगी यानी शोर की आलूदगी। जो शोर शराबा होता है और ट्रैफिक का शोर, म्यूज़िक का शोर और मशीनों का शोर, कारखानों का शोर, तो ये सब समई आलूदगी में आ जाता है। इन सब पॉइंट्स को आप अलग अलग जो है इनकी वजाहत करेंगे और हर पॉइंट के ऊपर 3 से 4 लाइनें आप लिखेंगे तो आपका एक अच्छा सा पैराग्राफ बन जाएगा। जी, अब ये तस्वीर में देखें आप, ज़मीनी आलूदगी में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं। ज़मीनी आलूदगी में कूड़ा करकट, कचरा, फलों के छिलके, कागज़, फालतू चीज़ें जो कि हम बेदरेग इधर उधर फेंक देते हैं। और ज़्यादातर लोग डस्टबिन का इस्तेमाल नहीं करते बल्कि कचरा जो है वो ज़्यादातर कूड़ादान के बाहर ही पड़ा नज़र आता है, जैसा कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये मिलकर ज़मीनी आलूदगी का बायस बनती हैं। जी, इसके बाद आ जाता है फ़ज़ाई आलूदगी। फ़ज़ाई आलूदगी कैसे फैलती है कि फ़ज़ाई आलूदगी का सबसे बड़ा जो बाइस है वो जहरीला धुआं है। और ये जहरीला धुआं गाड़ियों का धुआं भी हो सकता है, जहरीली गैसें भी हो सकती हैं जो कि कारखानों की चिमनियों से निकलती हैं, फैक्ट्रीज़ में से निकलती हैं। और जो हर इंसान जो है वो आजकल गाड़ियाँ इस्तेमाल कर रहा है, पैदल चलना छोड़कर लोगों ने गाड़ियों का इस्तेमाल शुरू कर दिया है और ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त काटे जा रहे हैं जो कि जहरीली गैसों को जज़्ब करते हैं। लेकिन अब क्योंकि दरख्त बहुत कम रह गए हैं तो हमारी फ़िज़ा में, हवा में ज़हरीला धुआं ही हर तरफ नज़र आता है। तो ये जो जहरीला धुआं है ये फ़िज़ाई आलूदगी में इजाफ़ा कर रहा है। इसके अलावा फ़िज़ाई आलूदगी की जो
جدید شکل آپ کہہ سکتے ہیں وہ سموگ ہے، سموگ ہے، جس میں کہ آپ دیکھتے ہیں کہ فضائی آلودگی میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے سموگ کی وجہ سے۔ جیسے ہی سردی کا موسم آتا ہے تو ہر طرف ایک گہری دھند سی چھا جاتی ہے جسے کہ سموگ کہا جاتا ہے، اور اس کی وجہ بھی یہ دن بدن بڑھتی ہوئی آلودگی ہے۔ جی اب ہم بات کرتے ہیں آبی آلودگی کی۔ آبی آلودگی کا مطلب ہوتا ہے جو پانی گندا کیا جاتا ہے، جو دریاؤں، نہروں، ندی نالوں اور سمندروں کا پانی دن بدن گندا کیا جا رہا ہے، اس میں کچرا پھینک دیا جاتا ہے، جو آئل ٹینکرز ہوتے ہیں ان کا آئل جو ہے، تیل جو ہے وہ پانی میں گر جاتا ہے، تو اس سے پانی بالکل آلودہ ہو جاتا ہے، نہ وہ پینے کے قابل رہتا ہے نہ وہ آبی مخلوق کے قابل رہتا ہے۔ آبی مخلوق یعنی جو مچھلیاں، کچھوے اور مختلف چیزیں پانی میں رہتی ہیں، ان کے لیے بھی وہ چیزیں بہت خطرناک ہوتی ہیں۔ خاص طور پہ جب لوگ ساحل سمندر پر سیر کرنے جاتے ہیں تو خالی گتے، خالی بوتلیں پانی میں پھینک دیتے ہیں، تو اس سے پانی جو ہے وہ بہت زیادہ گندا ہو جاتا ہے، تو یہ چیزیں آبی آلودگی میں اضافہ کر رہی ہیں۔ ہاں جی، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سمعی آلودگی کی، یعنی شور کی آلودگی۔ جب ہمارے ہر طرف بہت زیادہ شور شرابہ ہوگا، ٹریفک کی آواز ہوگی، گاڑیوں کے ہارن کی آواز ہوگی، میوزک کی آواز ہوگی، تو اس سے سمعی آلودگی پھیلتی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ان چیزوں کو بھی کم کریں۔ اچھا جی، ان سب آلودگی کی اقسام کی وضاحت کے بعد آپ بات کریں گے کہ آلودگی کے نقصانات کیا ہیں۔ آلودگی کے بہت سے نقصانات ہیں کہ جن کو تو بیان کرنا بھی ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ اس میں سب سے پہلی بات تو یہ آ جاتی ہے آلودہ ماحول، یعنی ہماری آب و ہوا اتنی گندی، اتنی آلودہ ہو گئی ہے، ہر طرف گرد و غبار چھایا رہتا ہے، گرمی میں بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے۔ یہ گرمی کی شدت میں اضافہ بھی یہ ہے، یہ آلودگی کی وجہ سے ہے، کیونکہ آلودہ ماحول کی وجہ سے اوزون کی جو تہہ ہے اس میں سوراخ ہوتے جا رہے ہیں اور سورج کی خطرناک شعاعیں براہ راست زمین پر پڑتی ہیں۔ اس کے علاوہ آلودگی جو ہے وہ مختلف بیماریوں کا باعث بنتی ہے، جس میں کہ جلدی بیماریاں، سانس کی بیماریاں، ہیضہ، کینسر، ہیپاٹائٹس، یرقان، یہ مختلف بیماریاں ہیں جو کہ اس گندے پانی سے، گندی ہوا سے اور گندی زمین سے ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ سمعی آلودگی سے یعنی شور کی آلودگی سے انسانوں کو ذہنی دباؤ بھی ہوتا ہے، وہ پریشانی اور ٹینشن میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ ہر وقت کا شور شرابہ جو ہے وہ انسان کو ذہنی دباؤ میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ آلودگی جو ہے وہ مستقبل میں آنے والے بہت سے خطرات کا باعث بھی ہے، جس میں کہ سب سے سر فہرست خطرہ کووڈ-19 ہے، جو کہ یہ وائرس جو ہے یہ بھی گندگی کی وجہ سے ہی پھیل رہا ہے، تو آپ اس کا بھی اپنی مضمون میں ذکر کر سکتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیسے مشینوں کی وجہ سے، کارخانوں کی وجہ سے، دھوئیں کی وجہ سے آلودگی پھیلتی جا رہی ہے، پولوشن بڑھتی جا رہی ہے کہ انسانوں کا سانس لینا محال ہو گیا ہے۔ تو ایسے ہی ہماری یہ جو خوبصورت سرسبز زمین ہے، اس کا بھی سانس گھٹ رہا ہے، دم گھٹ رہا ہے، کیونکہ انسانوں نے اس کے اوپر اتنی زیادہ گندگی پھیلا دی ہے، اتنی زیادہ عمارتیں کھڑی کر دی ہیں کہ اب زمین کو بھی سانس لینے میں مشکل پیش آ رہی ہے۔ تو انسانوں کا یہ فرض ہے کہ وہ زمین کا خیال رکھیں اور اس آلودگی کو کم کرنے کے لیے بھی کچھ کریں۔ جی اب اس کے بعد جب آپ یہ سارے پوائنٹس لکھ لیں گے تو پھر بات آتی ہے کہ آپ ماحول کو صاف رکھنے کے لیے کیا اقدامات کر سکتے ہیں۔ تو ظاہری سی بات ہے کہ اپنے ماحول کو صاف رکھنا آپ کا فرض ہے۔ اگر ہر انسان، ہر شہری اپنے طور پر اپنے ماحول کو صاف رکھے تو ہم ان چیزوں کو کافی بہتر کر سکتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ کوڑے دان میں ڈالیں اور کبھی بھی کوڑا کرکٹ کچرا ادھر ادھر گلی محلے میں مت پھینکیں۔ زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں، کیونکہ کہتے ہیں درخت لگائیں جنت میں گھر بنائیں، اور یہ ہمارا فرض ہے کہ اب ہم اپنے شہر کو، اپنے محلے کو، اپنی گلی کو اور سب سے پہلے اپنے ملک کو صاف ستھرا رکھیں۔ اگر ہم اپنے ملک کو صاف رکھیں گے تو آہستہ آہستہ پوری دنیا کا ماحول جو ہے وہ صاف ستھرا ہوتا جائے گا۔ اگر ہم ایک قدم آگے بڑھائیں گے تو 100 قدم اور ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں گے۔ اس لیے اپنے آس پاس کے ماحول کو صاف ستھرا رکھیے، درخت لگائیے اور اپنی زمین کو صاف رکھیں۔ امید ہے کہ آپ کو ان تمام پوائنٹس کی اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی، اور آپ نے ہمیشہ کوڑا جو ہے وہ کوڑے دان میں ڈالنا ہے اور زیادہ شور شرابے سے گریز کرنا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، شیئر اینڈ لائک ضرور کیجیے، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔